अस्सलाम वालेकुम। आज मेरा टॉक नंबर 8 है और टॉपिक है वर्क ऑन योर थॉट। असल में मैंने कुछ अर्से पहले एक कोट पढ़ा था डैरेन हार्डी का, और डैरेन हार्डी कहते हैं कि आपका जो थॉट है वही आपका एक्शन बनेगा, और वही एक्शन जो है बाद में आके जाकर आपकी हैबिट्स बनेगा, और वो हैबिट्स आगे जाकर आपकी लाइफ स्टाइल बनेगा। और लाइफ स्टाइल जो है वो डिटर्मिन करेगा कि आपके थॉट में कितना डेप्थ थी, और ये लाइफ स्टाइल डिटर्मिन करेगा कि आपको दुनिया में कितनी ज़्यादा कामयाबी मिलनी है, आखिरत में कितनी कामयाबी मिलनी है, और आप मरने के बाद भी कितना ज़िंदा रह सकते हैं। आपके ख्याल, आपकी फ़िलासफ़ी में इस हद तक है कि वो आपको मरने के बाद भी ज़िंदा रखे। रूमी कहते हैं कि हम सब लोग गोश्त और हड्डियों का मजमुआ है। हम में और बड़े लोगों में सिर्फ यही फ़र्क है कि उनका ख्याल का फ़र्क है, उनका ख्याल में कितनी पाकीज़गी है, उनके ख्याल में कितनी डेप्थ है, कितनी विज़डम है। वासी फरमाते हैं कि सबसे बड़ा जो हुस्न है वो ख्याल का हुस्न है, सोच का हुस्न है। कुछ लोगों का ख्याल इतना खूबसूरत होता है, इतना स्ट्रॉन्ग होता है, इतनी उसमें मोटिवेशन, एनर्जी होती है कि सदियों के बाद भी वो ख्याल, उनका फ़िलासफ़ी ज़िंदा रहती है। बड़े लोगों का ख्याल आज भी ज़िंदा है। वो लोग दिल ख्याल की वजह से आज भी हमारे दिलों में ज़िंदा हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ख्याल कि मेरे एक हाथ पर सूरज रख दो, दूसरे हाथ पे चाँद, फिर भी मैं अपनी बात से नहीं हटूँगा। इस कॉल से इतनी डिटर्मिनेशन लगती है, इतनी मोटिवेशनल आपका कॉल है। और इसके अलावा बहुत से और भी कॉल हैं जो हमारी ज़िंदगी में, हमारी सोसाइटी का, हमारे मोटिवेशनल के लिए वो बार बार दोहराए जाते हैं। मिसाल के तौर पर टीपू सुल्तान का ये ख्याल कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साल की ज़िंदगी से बेहतर है। आज भी इस कोड को सुनने के बाद आपके अंदर एनर्जी आती है, मोटिवेशन आता है। और इसके अलावा सलाहुद्दीन अय्यूबी का ये कॉल तो बहुत ही मशहूर है कि शेर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि गीदड़ उसके बारे में क्या सोचता है। और रूमी का ये कॉल कि यू आर नॉट ए ड्रॉप इन ए ओशन, यू आर द इंटायर ओशन इन ए ड्रॉप। तो ये जो कॉल हैं, ये जो थॉट हैं, ये फ़िलासफ़ी है, आज भी हम लोग 1500 साल के बाद, 1400 साल के बाद उनको याद रख रहे हैं। और इनके एक एक जुमले में, एक एक लफ्ज़ में विज़डम है और डेप्थ है। किसी शख्स का ख्याल उसके मरने के बाद भी ज़िंदा हो तो ये बताती है कि वो शख्स कितना बड़ा था, उसके थॉट में कितनी जान थी। हम सारी मेहनत जो आजकल करते हैं अपने ज़ाहरी कामों पे कर रहे होते हैं, बेहतरीन कपड़े पहन रहे होते हैं, बेहतरीन लहजा, नफीस स्टाइल, लेकिन अंदर से बहुत खोखले होते हैं, बहुत सतही होते हैं। और वो जो है सुकरात का वो कॉल तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है कि आप फरमाइए कि मैं आपके वर्थ कर सकूं। तो सुकरात कहता है कि हमारी जो वर्थ है, हमारी जो वैल्यू है, वो हमारे ख़याल के अंदर है, हमारी फ़िलासफ़ी के ऊपर है, फ़िलासफ़ी ऑफ लाइफ के ऊपर है। हमारी लाइफ की जो थॉट्स हैं वो कितनी विज़डम वाले हैं। अगर हमारे उन पर हमने काम नहीं किया तो हमारी कोई वैल्यू नहीं है। ये बेहतरीन कपड़े, ये बेहतरीन गाड़ियाँ इसी सतही हैं, और इसकी ना दुनिया में कोई वर्थ है, ना आखिरत में वर्थ है। कान सिर्फ सुनते ही नहीं हैं, बल्कि कान के ज़रिए दिल गवाही देता है कि हाँ ये बात सच है, ये विज़डम सच है, ये कॉल सच है। कोई ख़याल दिल से निकलता है तो दिल तक ज़रूर जाएगा। अगर ख़याल दिल से नहीं निकलेगा तो दिल तक नहीं जाएगा, उसको कोई पजीराई नहीं मिलेगी। अगर ख़याल को चेक करना है कि ख़याल दिल से आ रहा है या दिमाग से आ रहा है, तो जिस तरह से हम केमिस्ट्री के अंदर केमिकल को मालूम करने के लिए सॉल्ट एनालिसिस करते हैं, अगर आप कोई ख़याल को एनालाइज करना है कि ये ख़याल दिल से आ रहा है, ये दिमाग से आ रहा है, आप सोचें कि अगर आपके ख़याल में फ़ायदा या नुकसान आ रहा है या कैलकुलेशन है तो ये ख़याल दिमाग से आ रहा है। अगर ख़याल में कुर्बानी है, मोहब्बत है, जज्बा है, तो ये ख़याल दिल से आ रहा है। क्योंकि दिल का काम है मोहब्बत करना, बांटना, इशार करना। दिमाग का काम है कि आपको एनालाइज करना, उसको मॉनेटरी बेनिफिट देखना। फ़र्ज़ करें अगर आप फैसला करते हैं किसी गरीब की मदद करने को, तो एकदम दिमाग कहेगा यार ये आदमी तो हट्टा कट्टा है, ख़ुद क्यों नहीं कमा लेता, बस को पैसे कमाने की आदत है। और दौलत में मिली अगर मैं बहुत रिनोवेशन होऊंगा, मैं गरीब हो जाऊंगा, या सीवी में कमी आएगी, तो शैतान अमूमन दिमाग के ज़रिए अटैक कर रहा होता है। दिल में दिल कहता है नहीं यार कोई बात नहीं, रमज़ान का महीना है,
غریبی ہے، بیمار بھی لگ رہا، اللہ کے نام پر دے دو. تو دل کا فیصلہ اور دماغ کے فیصلے میں فرق ہوتا ہے. آپ آج طے کریں کہ آپ کے زیادہ خیال دل سے آتے ہیں یا دماغ سے آتے ہیں. اگر آپ کے خیال دماغ سے آتے ہیں تو سمجھیں آپ کے خیال میں ڈیپتھ نہیں ہے، کیونکہ خیال وہی آتا ہے جس میں دل سے آتا ہے، اور اس میں محبت، ہمدردی اور اظہار ہوتا ہے. اگر آپ کسی خیال کے بدبودار آدمی سے ملیں تو آپ کو مل کے بدبو آنے لگے گی، کراہیت محسوس ہونے لگے گی. ممکن ہے وہ نمازی پرہیزگار ہو، لیکن خیال کے برا ہونے سے، بدبو ہونے سے آپ اس کے ساتھ بیٹھنا پسند نہیں کریں گے، آپ کو گھن آنے لگے گی. اگر کوئی شخص ایسا ہے جسے خیال میں پاکیزگی ہے تو آپ اس کے پاس جا کر سکون محسوس کرتے ہیں، محبت محسوس کرتے ہیں، اطمینان محسوس کرتے ہیں. اس کی باتوں سے، اس کی سوچوں سے، اس کی پرسنالٹی سے انرجی محسوس کر رہے ہوتے ہیں، پازیٹیو انرجی محسوس کر رہے ہوتے ہیں. آپ اس کے پاس بیٹھنا اچھا لگتا ہے، اسے خوبصورت اور پازیٹیو وائبس نکل رہی ہوتی ہیں. الحمدللہ میں نے زندگی میں کچھ لوگوں سے ایسے ملا ہوں جن کی ملاقات کی بات آج بھی میرے خیال سے کئی سال گزر گئے ہیں. میں ان کی پرسنالٹی سے، ان کی خوبصورتی کی ایک ایک لمحے کو یاد کرتا ہوں. اور کچھ لوگوں میں اللہ تعالیٰ ہیلنگ پاور رکھ دیتا ہے، وہ کچھ نہیں کرتے، آپ صرف ان سے باتیں کرتے ہیں یا سب بیٹھے رہتے ہیں تو اس سے آپ کی روح میں ہیلنگ ہو رہی ہوتی ہے اور آپ کو اطمینان محسوس کر رہا ہوتا ہے. اور اسی طرح سے اگر کہ جن لوگوں کے خیال پاک نہیں ہوتے، جس میں حسد ہوتی ہے، بغض ہوتا ہے، کینہ ہوتا ہے، دوسروں کو نقصان پہنچانے کی خواہش ہوتی ہے، جس اللہ سے قریب آنے کی خواہش نہیں ہوتی، تو ان کی پرسنالٹی میں اضطراب ہوتا ہے، اور وہ آپ کو جب آپ ملتے ہیں تو آپ کو گھبراہٹ سی محسوس ہونے لگتی ہے. جس دن آپ کا خیال پاک ہو گیا اس دن آپ کی ترقی شروع ہو گئی. میں یہ جملہ دوبارہ دہرا دیتا ہوں، جس دن آپ کا خیال پاک ہو گیا اس دن آپ کی ترقی ہونے لگی، اور اس دن آپ اپنی دنیا اور آخرت کی ترقی کے لیے پہلا قدم رکھ دیں گے. اپنے خیال پہ کام کریں، اپنے خیال کو پاکیزہ بنائیں، اس میں آلودگی سے محفوظ کریں، اس میں اپنی زندگی کو پرائورٹائز کریں، آپ کو اس میں شامل کریں کہ آپ کو کہاں پہنچنا ہے، آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے، اور اس مقصد کے لیے جو فریم ورک کر رہے ہیں اس میں اللہ کو شامل کریں. آپ اپنے تھاٹ پہ کام کریں، آپ اپنے تھاٹ کو پاکیزہ بنائیں، اور وہ تھاٹ جو ہے وہ خوبصورت بنائیں کہ اس کو اللہ تعالیٰ کی خوشنودگی حاصل ہو. اور اس میں دنیا میں کامیابی کے لیے آپ کی کیا اسٹریٹجی ہے. میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں ڈیرن ہارڈی کا وہ بیوٹیفل کوڈ کہ آپ اپنے خیال جو ہے وہ آپ کا ایکشن بنے گا، ایکشن پھر بعد میں آپ کی ہیبٹس بنے گی، ہیبٹس آپ کا لائف اسٹائل بنے گی. وہ لائف اسٹائل پر ڈٹرمن کرے گا کہ آپ کس ڈائریکشن پہ جا رہے ہیں، آپ کی سوچ کیا ہے، آپ کی سوچ میں ڈیپتھ کتنی ہے، اور آپ کو اس سوچ سے اور اس خیال سے کتنی دنیا میں ترقی ملے گی، کتنی آخرت میں ترقی ملے گی. وہ اصل میں ڈی این اے ہے آپ کی پوری لائف کا. اگر تو آپ کا خیال تم کو دنیا میں کامیابی نہیں دلاتا یا وہ اس نیت سے عمل کی مضبوطی نہیں دیتا تو وہ خیال نہیں ہے، اس خیال میں کوئی جان نہیں ہے. واصف علی فاضل فرماتے ہیں اصلاح خیال کی ہوتی ہے، بندے کی نہیں. تو سارے جو صوفی لوگ ہیں، سارے جو اسکالر ہیں، وہ آپ کے خیال کی اصلاح کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے خیال کو پاک کرنے کی کوشش کا مشورہ دے رہے ہوتے ہیں، اور وہ مختلف ٹول سکھا رہے ہوتے ہیں. آپ کا فیوچر آپ کا خیال ہے. آپ اچھی اینٹ رکھیں گے، آج اچھے خیال رکھیں گے تو وہی آپ کو بوئیں گے، کل ہی وہی آپ کا فیوچر بنے گا. اپنے خیال کی حفاظت کریں اور اس وقت تک محنت کرتے رہیں جب تک اس کا نتیجہ نہ نکلے. میں سمرائز کرتا ہوں اپنے تھاٹ پروسیس کو کہ آپ اپنے خیال پہ کام کریں. یہ خیال جو ہے وہ آپ کی زندگی کی ڈائریکشن سیٹ کرے گا، اور جتنا اچھا خیال ہوگا اتنی آپ کو اچھی کامیابی زندگی میں ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی. اور آپ کا تھاٹ جو آپ کا فلاسفی ہے وہ مرنے کے بعد بھی زندہ رہ سکتا ہے، جس طرح سے باقی لوگوں کا رہا. لیکن اس پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا تھاٹ پاک تھا، کتنی آپ نے محنت کی، کتنی سنسیئرٹی تھی، اور اس میں اللہ کتنا شامل تھا، اللہ کی خوشنودی کتنی شامل تھی. اسی لیے کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے بغیر نہ ہم دنیا میں ترقی کر سکتے ہیں، نہ آخرت میں ترقی کر سکتے ہیں. ونس مور ورک آن یور تھاٹ. جزاک اللہ خیر. خدا حافظ.